बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, शायद ही कोई हो जिसको पालतू जानवर रखने का शौक़ न हो। कोई बिल्लियों का शौक़ रखता है और कोई कुत्तों से अपना दिल बहलाता है। इसी तरह दीगर भी कई एक जानवरों को लोग घरों में पालते हैं। जो लोग पालतू जानवर रखते हैं वो ये बात समझते हैं कि जब भी इंसान किसी परेशानी में मुब्तला होता है तो ये जानवर अपनी शरारतों से हमें बड़ी ही आसानी से खुश कर देते हैं और यूँ इंसान जल्द ही उस परेशानी को भुला देता है। लेकिन बाज़ औक़ात तो ये पालतू जानवर कुछ ऐसे काम करने लगते हैं जिनको समझना भी हमारे बस की बात नहीं होती। लेकिन फिर भी आपको उनके ऐसे कामों पर खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए, क्योंकि अक्सर औक़ात ये बेज़बान हमें कुछ कहना समझाना चाह रहे होते हैं। ऐसी ही कहानी इस औरत की भी है जिसको उसकी पालतू बिल्ली ज़बरदस्ती नींद से उठाकर उसकी बेटी के कमरे में ले गई। लेकिन जब वो अपनी बेटी के कमरे में दाखिल हुई तो वो कुछ ऐसा देखती है जिसे देखकर उसके पैरों तले ज़मीन ही निकल जाती है। ये सारा माजरा क्या हुआ, आज की वीडियो में हम नाजरीन को इसी बारे में बताएंगे। लेकिन इससे पहले कि वीडियो को मज़ीद आगे बढ़ाया जाए, अगर आप फैक्टिकल के नए नाजरीन में से हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाजरीन मोहतरम, जेनिन डेर मार्टिनी नामी ये औरत जानवरों और बच्चों के बारे में कई एक आर्टिकल्स लिख चुकी थी। लेकिन किसे मालूम था कि दूसरों को सबक देने वाली इस औरत को आज खुद ज़िंदगी का एक सबक मिलने वाला है। जानवरों की हिफाजत करने वाले एक इदारे में जब ये काम करती थी तो उसे मालूम हुआ कि उसके इदारे वाले यहाँ मौजूद एक बिल्ली को जहर का इंजेक्शन लगाने वाले हैं। उसने इनको मना किया और इस बिल्ली को खुद अडॉप्ट करके अपने घर ले आई। उसे क्या मालूम था कि वह अपने इस फ़ैसले को अपनी ज़िंदगी का सबसे अच्छा फ़ैसला तस्वर करेगी। शुरू से ही ये बिल्ली अपने इस नए ख़ानदान के साथ बड़ी ही अच्छी तरह बर्ताव करती थी और ऐसा लगता था कि जितना प्यार और मोहब्बत उसकी मालकिन उसके साथ करती है उतनी ही मोहब्बत ये भी अपनी मालकिन से करती है। सब कुछ नॉर्मल चल रहा था कि ये पालतू बिल्ली एक रात बड़ी ही अजीब तरह बर्ताव करने लगी। इस दिन ये औरत बहुत ज़्यादा थकी हुई काम से वापस आई थी और अभी अभी उसकी कुछ आंख लगी थी कि उसने नोटिस किया कि कोई चीज़ उसके बेड पर चढ़ रही है। उसने देखा तो ये उसकी बिल्ली थी। इस बिल्ली ने उसके बेड पर चढ़कर इधर उधर उछलना शुरू कर दिया और जब उसकी आंख मुकम्मल तौर पर खुल गई तो ये बिल्ली उसके बिस्तर से छलांग लगाकर उतर गई और फिर उसके बाद दरवाजे की तरफ देखने लगी और फिर उसके बेड पर चढ़ जाती। ये अमल इस बिल्ली ने कई बार दोहराया जैसे जेनिन को यह बेज़ुबान कुछ कहना समझाना चाह रही हो। इस औरत को समझ नहीं आ रही थी कि यह बिल्ली क्यों उसको अपने पीछे आने को कह रही है। इसके अलावा वो इतनी ज़्यादा थकी थी कि उसको इस बिल्ली की इस अजीब व गरीब हरकत के बारे में समझ नहीं आ रही थी। लेकिन ये बिल्ली थी कि उसने पूरे कमरे में उधम मचाया हुआ था। जेनिन ने सोचा कि बिल्लियाँ ऐसी ही होती हैं, ना तो वो दिन को सोती हैं और ना ही रात को। जल्द ही जेनिन को समझ आ गई कि उसकी बिल्ली आम हालात में तो कभी भी ऐसा नहीं करती और अगर आज वो ऐसा कर रही है तो यकीनन कोई ना कोई ख़ास बात ज़रूर होगी। खुशकिस्मती से इस औरत ने इस बिल्ली की सुन ली और उठकर उसके पीछे पीछे चलना शुरू कर दिया। ये बिल्ली उसको लेकर उसकी बेटी के कमरे के सामने आ गई जैसे वो दरवाज़ा खोलने के लिए कह रही हो। जब इस औरत ने दरवाज़ा खोला तो वह बगैर कुछ मज़ीद देखे सुने दौड़ती हुई अपनी बेटी के बिस्तर के पास आई और उसके बिस्तर पर बैठ गई। उसको मुकम्मल तौर पर समझ आ चुकी थी कि उसकी बिल्ली उसको क्या समझाना चाह रही थी और अब उसके पास वक्त बहुत ही कम था। इस औरत ने जो देखा उसको देखकर उसके तो पैरों तले ज़मीन ही निकल गई। उसने देखा कि उसकी छोटी बेटी इज़ाबेला का मुँह कंबल से मुकम्मल तौर पर ढांपा हुआ है। वाज़े तौर पर उसकी बच्ची ने कई बार अपने बिस्तर में पलटे खाए और इस वजह से ये कंबल उसके मुंह पर बड़ी बुरी तरह लिपट चुका था और यूँ इस नन्ही सी जान का सांस लेना भी महाल हो चुका था। दिमाग में ऑक्सीजन सही तौर पर ना जा पाने की वजह से इस बच्ची के अंदर खुद को इस कंबल से अलग करने की ज़रा ताकत नहीं रही थी। इसी असना में ये बिल्ली भी अपने तौर पर इस कंबल पर चढ़कर उसको इस बच्ची के मुँह से उतारने की कोशिश कर रही थी। इस औरत ने बगैर वक्त ज़ाया किए अपनी बेटी को इस कंबल से इस उम्मीद से बाहर निकाल दिया कि उसकी बेटी ज़िंदा होगी और उसे कुछ भी नहीं हुआ होगा और आज किस्मत उसके साथ थी। इस बिल्ली की वजह से इस बच्ची की जान बच गई और जल्द ही उसकी बेटी ने होश में आकर आंखें खोल दीं। अगर इस बिल्ली ने उसकी माँ को जगाने के लिए इतनी कोशिशें ना की होतीं तो ऐन मुमकिन था कि सुबह तक कोई हादसा पेश आ चुका होता। खुशकिस्मती से जल्द ही उसको कंबल से निकाले जाने की वजह से इसकी बेटी ज़िंदा बच गई और यूँ इस हीरो बिल्ली की कदर उनकी आंखों में मज़ीद बढ़ गई। ये औरत एक सोशल वर्कर के तौर पर काम करती है और अक्सर औक़ात लोगों को पालतू जानवरों और बच्चों के पालने के बारे में नसीहत करती हुई नज़र आती है। लेकिन आज के दिन उसने अपनी सारी नसीहतों को सिमटकर अपने घर के दरवाजे पर दस्तक देते हुए देखा था। न सिर्फ इस बिल्ली की वजह से इसकी बेटी की जान बची बल्कि सबको ये बात भी पता चल सकी कि ये बिल्ली इसकी सारी फैमिली के साथ कितनी ज़्यादा अटैच है
اور اس کی عقل اس کو ہر وقت اس کی فیملی کی حفاظت پر مامور رکھتی ہے۔ اس کہانی سے نہ صرف ان لوگوں کو سبق ملتا ہے جو کہ اپنے بچوں کو بغیر کسی سرپرست کے چھوڑ کر جاتے ہیں، بلکہ یہ کہانی ان لوگوں کے لیے بھی ایک سبق ہے جو کہ پالتو جانوروں کو پالتے ہیں۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ جانوروں کو انسانوں پر آنے والی مصیبتوں کا وقت سے پہلے پتہ چل جایا کرتا ہے۔ ناظرین گرامی، انڈونیشیا کے جزیرے سماٹرا کے باسیوں کے لیے آج بھی ایک عام سا دن تھا، اور یہ مچھیرا اور اس کی بیٹی مچھلیاں پکڑنے کے بعد واپس اپنے گھر لوٹ رہے تھے۔ یہ شخص اپنی بیٹی کو اکثر اپنے ساتھ مچھلیاں پکڑنے لے جایا کرتا تھا، کیونکہ وہ اسے بھی یہ فن سکھانا چاہتا تھا، لیکن اسے کیا معلوم تھا کہ اس کا یہ فیصلہ کس قدر غلط ثابت ہونے والا ہے۔ جب وہ آج گھر واپس جانے لگے تو لڑکی کو جنگلی جھاڑیوں میں کچھ حرکت نظر آئی۔ غور سے دیکھنے پر اسے پتہ چلا کہ جھاڑیوں میں ایک جنگلی بلی بیٹھی ہے۔ وہ بہت ہی زیادہ کمزور لگ رہی تھی، اور اس وجہ سے لڑکی نے فوراً اپنے باپ سے اس بلی کی مدد کرنے کو کہا۔ باپ نے بیٹی کی سنی اور اسے اٹھا لے آیا، اور کچھ کھانا ڈالنے کے بعد مقامی جانوروں کے ڈاکٹر کو بھی وہاں لے آیا تاکہ وہ اس جنگلی جانور کو چیک کر سکیں۔ ڈاکٹر نے چیک کر کے بتایا کہ نہ تو اس کو کوئی بیماری ہے اور نہ ہی یہ آپ کو کوئی بیماری لگا سکتی ہے، بس کھانا نہ ملنے کی وجہ سے یہ بے حد کمزور ہو چکی ہے۔ خیر، ڈاکٹر نے انہیں یہ بھی بتایا کہ وہ اس جنگلی بلی کو کیا کھلا سکتے ہیں اور کیا نہیں۔ انہیں اس بلی کو کھانا ڈالا اور اسی جگہ پر چھوڑ دیا جس جگہ سے یہ بلی انہیں ملی تھی۔ لڑکی کو بہت زیادہ پریشانی تھی کہ وہ اس بلی کو دوبارہ نہیں دیکھ سکے گی، اور ہمیں اسے جنگل میں واپس نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، لیکن اتفاقاً ایسا ہوا نہیں، اور اس وجہ سے ہی ایک جنگلی بلی اور 10 سالہ لڑکی کے درمیان دوستی شروع ہوتی ہے، جو آگے چل کر ایک ایسا موڑ لے لے گی کسی نے شاید ہی سوچا ہو۔ ہر روز یہ مچھیرا اور اس کی بیٹی اپنی مچھلیوں میں سے کچھ مچھلیاں اس بلی کو ڈال دیتے، اور یہ بلی ہر دن مضبوط اور تندرست ہوتی چلی جا رہی تھی۔ یہ بلی ایک ایشیائی گولڈن کیٹ تھی جو کہ زیادہ تر پرندوں اور چوہوں وغیرہ کا شکار کرتی ہیں، لیکن یہ جوانی تک تقریباً 1 میٹر لمبائی تک پہنچ جاتی ہیں، اور اپنے بڑے سائز کی وجہ سے ان کو چھوٹے ہرنوں کا بھی شکار کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ یہ بلیاں اکیلی رہتی ہیں، لیکن چونکہ ان کا کاروبار بھی بہت بڑا ہے اور کالے بازاروں میں ان کا اچھا ریٹ مل جاتا ہے، اس وجہ سے عین ممکن تھا کہ اس کی ماں کو یہی شکاری اٹھا لے گئے ہوں، اور اس وجہ سے ہی یہ بلی کا بچہ اکیلا ہوا تھا۔ خیر، 2 مہینے تک یہ لڑکی اس بلی کے بچے کو کھانا ڈالتی رہی، اور وہ بھی اس قدر عقلمند تھی کہ ٹھیک اسی وقت پر اس جگہ ضرور موجود ہوتی تھی۔ لیکن آج اچانک یہ بلی بھی غائب ہو گئی تھی، جس وجہ سے یہ معصوم بچی بہت زیادہ پریشان تھی۔ باپ نے اسے بتایا کہ وہ جنگل میں اب اپنی آزاد زندگی گزارتی ہوگی، اور لڑکی بھی کچھ ہی عرصے میں مکمل طور پر نارمل ہوگی، لیکن اسے کیا پتا تھا کہ جنگل کے پاس سے گزرنے پر آج بھی کچھ شکاری آنکھیں اس کا پیچھا ضرور کرتی ہیں، اور یہ بات کنفرم بھی ہونے والی تھی۔ اس لڑکی کی ماں ایک حکیم تھی، اور ایک دن وہ اپنی ماں کے ساتھ دریا کنارے کچھ جڑی بوٹیاں اکٹھی کرنے چلی گئی۔ ادھر اس کی ماں جڑی بوٹیاں اکٹھی کر رہی تھی، اور یہ بچی دریا کے پانی میں پتھر پھینک رہی تھی۔ وہ اس کھیل میں اس قدر گم تھی کہ اس نے پانی میں چھپے اس مگرمچھ کو دیکھا ہی نہیں۔ مگرمچھ نے بجلی کی سی تیزی سے حملہ کیا اور لڑکی کو اس کی ٹانگ سے دبوچ لیا۔ ماں دوڑتی ہوئی دریا کی طرف آئی اور چیخنے چلانے لگی، لیکن اسے پتہ نہیں تھا کہ وہ کیا کرے۔ لیکن اسی اثنا میں اچانک جنگل سے ایک بہت بڑی گولڈن کلر کی بلی سامنے آئی، اور یہ تو اب وہ بلی بالکل بھی نہیں لگ رہی تھی جو کہ کسی دور میں اپنے پنجوں پر بھی ٹھیک سے نہیں کھڑی رہ سکتی تھی۔ اس بلی نے بغیر کسی جھجک کے مگرمچھ پر ایک زوردار حملہ کیا۔ بلی کا یہ حملہ اس قدر زوردار اور نڈر تھا کہ مگرمچھ کو بھی شاید کچھ سمجھ نہ آئی۔ اس کا منہ کھل گیا اور اس لڑکی کو بھاگنے کا موقع مل چکا تھا۔ یہ بلی بھی آہستہ آہستہ مگرمچھ پر نظر رکھے ہوئے پیچھے ہٹ گئی، جیسے اسے بھی یقین ہو چکا تھا کہ کسی دور میں اس کی جان بچانے والی یہ لڑکی اب خطرے سے باہر ہے۔ یہ بچی معجزانہ طور پر زندہ بچ گئی تھی، اور اس کو یہ بھی پتہ چل گیا تھا کہ اس کی یہ جنگلی دوست زندہ بھی تھی اور مکمل طور پر صحت مند بھی۔ آج بھی انڈونیشیا کے جزیرے سماٹرا کی رہنے والی یہ لڑکی جب بھی جنگل کے قریب سے گزرتی ہے تو وہ جنگل کی طرف غور سے ضرور دیکھتی ہے، اس امید پر کہ شاید اسے اس کی دوست کہیں نظر آ جائے۔ ادھر اس جنگلی جانور نے بھی خود پر کیے جانے والے احسان کا بدلہ چکا دیا تھا۔ ناظرین، اگرچہ اس کہانی کو انٹرنیٹ پر شیئر کیا گیا تھا اور اس کے شیئر کرنے والے کا پتہ نہیں ہے، لیکن ہمیں اس بات پر پورا یقین ہے کہ جنگلی جانور خود پر کیے جانے والے احسان کو کبھی نہیں بھولا کرتے۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور دوست احباب کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔
انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔